बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाहुम्मा आइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्न इबादतिक। आमीन। सदक़ल्लाहु। अस्सलाम वालेकुम। MTL टीवी के साथ मैं हूं MTL। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उसके बाद लाहौर में फॉग या स्मोग, भारत इलाके में बरतरी हासिल करने के जुनून में मुब्तला और तौहीन अदालत का केस। इसके अलावा छोटी छोटी खबरें और भी होंगी जिन पर हम गुफ्तगू करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने की जानिब से उनके वकील बैरिस्टर सलमान अकरम राजा ने आज सुप्रीम कोर्ट में तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर कर दी, जिसमें उन्होंने ये मुतालबा किया, दरख्वास्त की कि इलेक्शन कमीशन को फौरी तौर पर मखसूस नशिस्तों का नोटिफिकेशन करने का हुक्म दिया जाए, बसूरत दीगर तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू। दूसरी तरफ अगर हम देखें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 1 नवंबर को पेशावर में जलसा करने जा रही है। इस्लामाबाद, फिर लाहौर और अब पेशावर में यकीनन तहरीक इंसाफ का जलसा जो है वो बहुत बड़ा जलसा होगा, और यकीनन इन दोनों जलसों से बहुत बड़ा होगा, क्योंकि एक तो हुकूमत उनकी है और उन्हें कोई मज़ाहिमत, किसी भी किस्म की मज़ाहिमत का सामना नहीं करना पड़ेगा। भारत अब ये तो 1 नवंबर को पता चलेगा, उसके बाद बलूचिस्तान में भी जलसों की बात हो रही है, फिर कराची में जलसे की बात हो रही है। तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की वो वाहिद जमात है जिसका वोट बैंक पूरे पाकिस्तान में मौजूद है। KPK, बलूचिस्तान, पंजाब, कराची, सिंध। अब उनकी जो मौजूदा क़यादत है, जो बाहर है क़यादत, इमरान खान को ज़ाहिर है जेल में है, 1.25 साल से ज़्यादा अरसा हो गया, लेकिन वो जो क़यादत है वो किस तरह फुलफिल कर सकती है इन मसाइल से, किस तरह नबर्द आजमा हो सकती। बहरहाल ये तो वक्त बताएगा। दूसरी तरफ आज इमरान खान से गुफ्तगू हुई, उनकी मुलाकात हुई उनकी बहन, जिसमें उन्होंने ये बताया बाहर आकर कि इमरान खान को किस तरह बुरे और बदतरीन हालात में रखा गया। उन्होंने ये बताया कि जी उनको बंद कर दिया गया, 5 दिन तक बिजली नहीं थी, उन्हें उस दर्दे से बाहर आने की इजाज़त नहीं थी, उनसे एक्सरसाइज मशीन ले ली गई, उनसे अखबार की सहूलत ले ली गई, उन्हें कोई ऐसा खाना जो हिफ्ज़ाने सेहत के उसूलों के मुताबिक तैयार नहीं किया हुआ था वो दिया गया, जिसकी वजह से उनकी तबीयत भी खराब हुई। लेकिन बहरहाल इमरान खान अपने अज़्म पर कायम, और आज उन्होंने अपनी बहनों के जरिए पाकिस्तान के अवाम को ये पैगाम दिया कि मैं मौजूद हूँ, अपने हौसले के साथ डटा हुआ हूँ, और ये फैसला आप भी कर लें कि आपने आज़ादी की ज़िंदगी गुजारनी है या गुलामी। अब एक तरफ हम आज़ादी की बात कर रहे हैं और गुलामी की बात कर रहे हैं, दूसरी तरफ अगर हम देखें खित्ते में जो सबसे बड़ा मुल्क है वो भारत है, और वो तमाम जितने ममालिक हैं उसके दाएं बाएं जो हमसाया ममालिक हैं, उनमें किसी के साथ भी उसके ताल्लुकात अच्छे नहीं। ना तो म्यांमार है, बांग्लादेश है, भूटान है, लाओस है, नेपाल है, सिक्किम पर तो वो कब्जा कर चुका है, पाकिस्तान है, हत्ता के चीन है वहां जिंदगी। लेकिन चीन की जो फौज है उसने तो डंडों और पत्थरों से भारतीय फौज की हालत की हुई है। लद्दाख का बहुत बड़ा इलाका उन्होंने कब्जा कर लिया, लेकिन भारत बाज नहीं आ रहा। अब मौजूदा सूरत हाल में कि जब रूस के साथ भी हमारे ताल्लुकात बहुत अच्छे हो गए, जिसकी बुनियाद यकीनन इमरान खान ने रखी थी, और इनकी पादाश में उनकी हुकूमत को हटाए जाने का फैसला भी किया गया था अमेरिका की जानिब से, जिसमें मुनाफकत थी हमारे उस वक्त की आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की। बहरहाल ये तो होता है और होता रहेगा। दूसरा ये
کہ امریکہ میں 62 سینٹ جو ارکان کانگریس ہیں انہوں نے خط لکھا تھا بائیڈن کو. اب امریکہ کے بعد جو اس خط میں انہوں نے کہا تھا عمران خان کے ساتھ جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں اور اس پر بات کی جائے. تو اب گزشتہ روز برطانیہ کی نمائندگان پارلیمنٹ نے بھی ایک خط لکھا ہے اپنے وزیر اعظم کو کہ پاکستان میں سیاسی حقوق کی بحالی، انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے متعلق فیصلہ کیا جائے اور عمران خان کی رہائی کے لیے دباؤ ڈالا جانا چاہیے. دوسری طرف آپ دیکھیں کہ پاکستان کی ایک این جی او ہے، تھنک ٹینک ہے، این جی او نہیں ہے بلکہ ایک تھنک ٹینک ہے جو ایک ریٹائرڈ جنرل صاحب چلا رہے ہیں اسلام آباد میں. انہوں نے ایک پبلسٹی لابنگ فرم ہائر کی ہے امریکہ میں جو پاکستان کے خزانے سے اس لابیسٹ فرم کو پیسہ دے گی اور وہاں حکومت کی لابنگ کی جائے گی. لیکن ایک بہت مشکل مرحلہ ہے کیونکہ پاکستان کی جو عوام ہے اوورسیز پاکستانی جی ہیں جو نان ریزیڈنٹ ہیں پاکستانی، وہ وہاں ایک بڑی تعداد میں ہیں اور دنیا بھر میں جہاں جہاں بھی ہیں وہاں ان کی ایک بہت بڑی تعداد جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو سپورٹ کرتی ہے، کیونکہ وہاں انہوں نے جو حقیقی آزادی ہے اس کا مزہ چکھا ہوا ہے. ہمارے ملک میں تو آزادی سمجھتے ہیں آپ گھر سے دفتر گئے، دفتر سے گھر آ گئے، یہ آزادی ہے. حقوق تو کوئی ہے نہیں. جو کوئی حق کی بات کرنا چاہتا ہے وہ پابند سلاسل ہو جایا کرتا ہے. جیسے ایک شہری جو لاپتہ تھا وہ اب اس پتہ ہو گیا ہے، اس کا پتہ چل گیا ہے، وہ گھر آ گیا ہے. اس کی بیگم نے سندھ ہائی کورٹ میں درخواست دی کہ جی میرے میاں جو ہیں گھر آ گئے ہیں. تو جج صاحب نے کہا کہ ہم اس واقعے کی کھوج تک جانا چاہتے ہیں کہ جو وہ شخص ہے جب وہ باہر سے پاکستان آیا تو ایئرپورٹ سے کیسے غائب ہوا. انہوں نے کہا نہیں، وہ انہوں نے کہا کہ میں اپنے دوست کے پاس چلا گیا تھا. حالانکہ اس سے پہلے ایف آئی اے یہ رپورٹ سبمٹ کر چکی ہے عدالت میں کہ اسے حساس اداروں کے حوالے کر دیا گیا، یعنی انٹیلیجنس اداروں. جب عدالت نے کہا کہ ہم اسے چلانا چاہتے ہیں، دیکھنا چاہتے ہیں کہ وہ بندہ کہاں تھا، تو ان کی بیگم نے کہا ہماری زندگی بہت مشکل ہو گئی ہے، اجیرن ہو گئی ہے، ہمیں جان کا خطرہ ہے، ہمارے بچے اسکول نہیں جا پا رہے، تو ہماری آپ سے درخواست ہے کہ اس کیس کو نمٹا دیا ہے. مطلب یہ کہ اسے ہم اپنی آزادی سمجھتے ہیں. دوسری طرف اس آزادی کے لیے، پاکستان میں آزادی کے لیے، بارسلونا اسپین میں کا شہر ہے، وہاں کل ایک بہت بڑا مظاہرہ ہوا جس میں ہزاروں کی تعداد میں پاکستانیوں نے شرکت کی اور عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کے حق میں نعرے لگائے. اور سب سے اہم بات یہ، اور میں یہ بات بہت پہلے کہہ چکا ہوں، آج سے تقریباً 2-2.5-3 مہینے پہلے اپنے ایک ویلاگ میں کہہ چکا ہوں اور 2-3 ویلاگ میں کہہ چکا ہوں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو مسلمانوں کی حمایت حاصل ہوگی اور اسی ووٹ کو بنیاد بنا کر انشاءاللہ وہ جیتے گی. تو جو امریکہ کے مسلمان ہیں انہوں نے مجموعی طور پر ڈونلڈ ٹرمپ کو حمایت ووٹ دینے کا اعلان کیا ہے اور انہیں اپنی حمایت کا یقین دیا ہے. گزشتہ روز قاضی صاحب اپنے دورہ یورپ میں لندن گئے، تشریف لے گئے. وہاں ایئرپورٹ پر ان کا استقبال کرنے کے لیے بہت بڑی تعداد میں لوگ موجود تھے، لیکن قاضی صاحب جو ہیں وہ چھپ گئے اور اطلاعات یہ ہیں 5 گھنٹے تک وہ ایئرپورٹ کے اندر محصور رہے اور اس کے بعد جو حکام تھے انہوں نے انہیں ایک دوسرے راستے سے باہر نکالا اور انہیں منزل تک پہنچایا. قاضی صاحب کو یہ اندازہ ہو گیا ہوگا کہ انہوں نے جو کچھ بویا ہے اس کو کاٹنے کا وقت آ گیا ہے. انہوں نے اپنے بیٹے کو باہر بھیجا تو اس کے ساتھ بھی ظاہر نعرے بازی ہوئی، ان پر جملے اور فکرے کسے گئے. لیکن ہمارے یہاں یہ بات بہت اہم نہیں ہوتی. ہمارے یہاں تو اگر کوئی احتجاج کر لے، کوئی جملہ کس لے، فکرہ کہہ دے تو اس پر دہشت گردی کا مقدمہ دائر کر دیا جاتا ہے. اور ہمارے یہاں بس یہ دہشت گردی، پہلے جاسوسی کا ایکٹ ہوا کرتا تھا، اب دہشت گردی کا ایکٹ کر دیا جاتا ہے. اور ابھی تک ہم جو ہے 9 مئی سے باہر نہیں آ پائے. 9 مئی کو گزرے ہوئے تقریباً
अब 1.5 साल से ज़्यादा का अरसा गुजर चुका है और अब हमारी हुकूमत को ये सोचना होगा, हमारी रियासत को ये सोचना होगा कि वो कहाँ हैं। क्या उनके पास कोई वाकई सबूत हैं कि वो उन लोगों के खिलाफ मुकदमात के चालान पेश किए जा सकें। लेकिन अभी तक लगता ये है कि उनके पास कुछ नहीं है, इदारों के पास कुछ नहीं है, और जो सीसीटीवी फुटेज मांगी जा रही थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वजह से की जानिब से, वो तो दी नहीं जा रही। तो अब ऐसी सूरत हाल में अब क्या होता है, चीफ जस्टिस साहब आज आ गए हैं, आज उनका फुल कोर्ट इजलास था, पहला ही रोज था उनका, और उस फुल कोर्ट इजलास में सबसे अच्छी बात ये हुई कि तमाम जजेस ने उसमें शिरकत की। सैयद मंसूर अली शाह चूंकि उम्रे के लिए सऊदी अरब में मुकीम है, वहाँ से उन्होंने वहाँ से भी ऑनलाइन शिरकत की इजलास में और अपनी तजावीज़ दी मुकदमात की तादाद को कम करने के लिए, और कोशिश की कि किस तरह हम मुकदमात को तेज़ी से निपटाएं। लेकिन हमारे बहुत बड़े अखबार ने आज ये खबर छाप दी, अपने नेट में ऑनलाइन उनकी खबर मौजूद है कि जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह इजलास में शरीक नहीं हुए। ये है वो जर्द सहाफ़त जिसे हम देखते भी हैं, सुनते भी हैं, पढ़ते भी हैं, लेकिन अपने लिए कुछ नहीं कर पाते क्योंकि हम मजबूर और बेबस हैं, क्योंकि इस मुल्क का सबसे अहम कानून है, वो है जिसकी लाठी उसकी भैंस। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।